القدس تیری عظمت کی قسم آزاد تجھے کروائیں گے، القدس تیری عظمت کی قسم آزاد تجھے کروائیں گے، القدس تیری عظمت کی قسم آزاد تجھے کروائیں گے۔ مرد آباد مرد آباد امریکہ مرد آباد مرد آباد اسرائیل مرد آباد، مرد آباد مرد آباد اسرائیل مرد آباد، القدس تیری عظمت کی قسم آزاد تجھے کروائیں گے۔ رہبر کے فرمان پر جان بھی قربان ہے، سید کے فرمان پر جان بھی قربان ہے، سید کے فرمان پر جان بھی قربان ہے، تیری عظمت کی قسم آزاد تجھے کروائیں گے۔ مرد آباد مرد آباد امریکہ مرد آباد، مرد آباد مرد آباد اسرائیل مرد آباد، نعرہ حیدری یا حیدری یا حیدری یا مرد آباد مرد آباد امریکہ مرد آباد، مرد آباد مرد آباد مرد آباد مرد آباد آزاد تجھے کروائیں گے، آزاد تجھے کروائیں گے۔ امریکہ اسرائیل، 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 ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، امریکہ اسرائیل، جان بھی قربان ہے، جان بھی قربان ہے، خامنہ امریکہ اسرائیل ہمارا ہے، ہمارا ہے، یا رسول اللہ، یا علی، یا علی، جان بھی قربان ہے، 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 کربلا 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 ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، امریکہ اسرائیل، امریکہ اسرائیل، امریکہ اسرائیل، امریکہ اسرائیل، امریکہ اسرائیل، امریکہ اسرائیل، لبیک یا مہدی، لبیک یا مہدی،
अल्लाहू अकबर। रहबर के फरमान पर सैयद के फरमान पर अल-कुद्स तेरी अज़मत की कसम, अल-कुद्स तेरी अज़मत की कसम, फलस्तीन के मज़लूमों हम तुम्हारे साथ हैं, फलस्तीन के मज़लूमों हम तुम्हारे साथ हैं, गाज़ा के मज़लूमों हम तुम्हारे साथ हैं, फलस्तीन के मज़लूमों हम तुम्हारे साथ हैं। रहबर कौन? रहबर कौन? रहबर कौन? जैसे कि आज यहाँ पे जुलूस निकला तो इसका क्या मकसद है और जुलूस क्यों निकाला गया? सबसे पहली बात तो ये है कि ये माह मुबारक रमज़ान है और परवरदिगार आलम ने जो माह मुबारक रमज़ान में हमें हुक्म दिया कि आपको रोज़ा रखना है, यानी भूखे भी रहना है, प्यासे भी रहना है। इसके दो मकसद हैं। पहला मकसद ये कि हम क़यामत की भूख और प्यास को याद कर सकें, दूसरा ये कि हम गरीब लोगों की भूख और प्यास को याद कर सकें कि हम सब कुछ होते हुए एक दिन या एक महीना हम भूखे और प्यासे रहते हैं, हमारे ऊपर क्या गुजरती है। अगर बहुत से अफराद ऐसे हों कि कई महीने हो गए हों, ना उनके पास खाने का हो ना उनके पास पीने का हो, तो उनके दिल की कैफियत क्या होती होगी। और आज के दिन जो हम निकले हैं बिलखुसूस फ़िलिस्तीन के मज़लूमीन की हिमायत करने के लिए निकले हैं, और जितना हमसे हो सकता है हम ये कहने के लिए निकले हैं कि आप तन्हा नहीं हो, हम आपके साथ हैं। और ये किस लिए निकले हम, तो देखिए सबसे पहली बात ये कि पैगंबर अकरम ने इरशाद फरमाया, आपकी हदीस है, आपने इरशाद फरमाया मन असबहा वलम यहतम बेउमूरिल मुस्लिमीन लैसा बेमुस्लिम, कि जो इंसान सुबह करे और मुसलमान के बारे में न सोचे तो इसका मतलब वो मुसलमान नहीं है। जो फ़िलिस्तीन के मजलूम लोग मारे गए वो सब के सब मुसलमान हैं, और हम उन मुसलमानों की हिमायत करके ये बतलाने के लिए आए हैं कि पैगंबर अकरम की हदीस की रोशनी में हम मुसलमान हैं। और हर वो इंसान जो कलमा शहादतैन अपनी ज़बान के ऊपर जारी करता है उसका भी फ़र्ज़ बनता है कि अगर हदीस नबवी है कि मज़लूमों का साथ देना ही असल इस्लाम है, तो उनको भी आगे आकर फ़िलिस्तीन के मज़लूमों का साथ देना चाहिए। दूसरी शख्सियत जो इस्लाम में आती है पैगंबर अकरम के बाद, हज़रत अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की ज़ात, उन्होंने इरशाद फरमाया जब आप इस दुनिया से रुखसत होने लगे, आपने इरशाद फरमाया, ऐ बेटा हसन और हुसैन, कभी मजलूम को तन्हा न छोड़ना और कभी जालिम की हिमायत न करना। ये दूसरा मकसद है। हम आए हैं इजराइल पे लानत भेजने के लिए, अमेरिका पे लानत भेजने के लिए, और वो तमाम अफराद जो इनके साथ मुल्हक हैं उनके ऊपर लानत भेजने के लिए, ताकि हम इस बात को साबित कर सकें कि जनाब अमीर कायनात की वसीयत के ऊपर अमल करने वाले हम हैं, ताकि हम मजलूम की हिमायत करें और जालिम से बरात का इजहार करें। उसके अलावा इंसान का एक विजदान है, इंसान का एक ज़मीर है। आप देखें दुनिया भर में क्या हो रहा है, दुनिया भर के लोग इकट्ठा हो गए हैं, अमेरिका का साथ दे रहे हैं, इजराइल का साथ दे रहे हैं, और उन्होंने अभी कुछ दिनों में करीब 30,000 निहत्ते मजलूम मुसलमानों को कत्ल कर दिया है। दुनिया का हाल क्या है, मुसलमान नमाज पढ़ करके ये समझ रहा है कि हम दीन का हक अदा कर रहे हैं, और जो उनके लवाहिकीन है वही समझ रहे हैं कि हम इनके ऊपर जुल्म करके इनको नेस्तो नाबूद कर देंगे। तो अज़ीज़ान गिरामी ऐसा है कि जालिम के मिटाने से मजलूम कभी मिटा नहीं करता है। अगर जालिम के मिटाने से मजलूम मिट चुका होता तो करबला में ख़त्म हो गई होती। हमारा रास्ता करबला से होकर के गुजरता है। करबला ने यह बतलाया, वक्ती तौर के ऊपर तुम सरो तन में जुदाई तो कर सकते हो मगर मजलूमियत को कभी ख़त्म नहीं कर सकते हो। मजलूम जब तक ये दुनिया कायम है, मजलूम का नाम रहेगा और मजलूम की हिमायत करने वाले मौजूद रहेंगे। आखिर में मैं सिर्फ एक जुमला कहना चाहता हूँ कि अभी जो ये जुलूस हुआ, हम लोगों ने अक्सर देखा कि हम इसराइल पे लानत भेज रहे हैं, अमेरिका पे लानत भेज रहे हैं। भेजना चाहिए, इनका हक बनता है, जितनी लानत भेजी जाए उतनी कम। मगर अजीज़ान गिरामी, ये भी हकीकत है कि अगर ये जो इसराइल के आसपास इस्लामिक ममालिक हैं, अगर इन्होंने इन लोगों की हिमायत न की होती तो अमेरिका की हिमायत से
حد تک نہیں جا سکتا تھا. اور ہم یہ اعلان کرتے ہیں جس طریقے سے اسرائیل ملعون ہے اور ظالم ہے اور لوگوں کو بے گناہ قتل کرنے میں ملوث ہے، اسی طریقے سے امریکہ بھی ملوث ہے. اور وہ تمام اسلامی ممالک جو شہادتین تو پڑھتے ہیں، اپنے جھنڈوں کے اوپر شہادتین لکھتے بھی ہیں، مگر مظلوم اور فلسطین کے مظلوموں کی حمایت میں آواز بلند نہیں کر رہے ہیں، وہ سب اس گناہ کے برابر شریک ہیں. اور سب کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے، پروردگار عالم کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. جب پروردگار عالم انتقام لینا شروع کرے گا تو امریکہ کو بھی کوئی بچانے والا نہیں ملے گا، اسرائیل کو بھی کوئی بچانے والا نہیں رہے گا، اور لواحقین ان کے ہیں ان کو بھی کوئی بچانے والا نہیں رہے گا. اس موقع کے اوپر آخر میں ہم تمام افراد کے شکر گزار ہیں جنہوں نے یہاں کے اوپر آ کر کے اس جلوس میں شرکت کی، اظہار ہمدردی کی. فلسطین کے مظلوموں کے لیے دعا کرتے پروردگار عالم دنیا میں امن و امان قائم رکھے. ایک بات اور میں آخر میں کہنا چاہوں گا کہ ابھی ہمارے ہندوستان میں بھی جو کچھ ہو رہا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ تقریباً ایک طرف مسلمانوں کے خلاف جو انسان بول رہا ہے اس کو آزاد چھوڑ دیا گیا، اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا ہے. ہم یہاں کے اوپر یہ اعلان کرنا چاہتے ہیں. ابھی کچھ دن پہلے ایک کلپ دیکھی جس میں کوئی بابا ہے، اس کا نام بھی لینا چاہتے ہیں اس پاک مقام کے اوپر، وہ جناب امیر کائنات کی شان میں بے ادبی کر رہا ہے. تو عزیزان گرامی، ہمارا آخری پیغام یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم مظلوم فلسطین کے مظلوموں کی حمایت میں آئے ہیں، ایسی ہمارے کچھ بزرگ شخصیتیں ہیں. جناب پیغمبر اکرم کی شخصیت کے بارے میں توہین برداشت نہیں ہو سکتی ہے، جناب امیر کائنات کے بارے میں توہین برداشت نہیں ہو سکتی ہے، اہل بیت اطہار کی شان میں گستاخی برداشت نہیں ہو سکتی ہے. لہٰذا جو زیر ربط افراد ہیں ان کو یہ چاہیے کہ ایسے افراد کو لگام لگائی جائے تاکہ آپس میں ہندوستان کا جو بھائی چارہ ہے وہ ہمیشہ قائم رہ سکے. ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، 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 فلسطین کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں، غزہ کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں، القدس تیری عظمت کی قسم آزاد تجھے کروائے